नाज़रीन मोहतरम, मैं हूँ इरफान महमूद बर्क, जिसने फितना कादियानियत पर लातदाद लानते बेचकर सच्चे दीन इस्लाम को कबूल कर लिया। आपने अभी ये ताज़ा तरीन एक वीडियो देखी जो पूरी दुनिया में देखी गई, जिसमें फैसलाबाद का एक इलाका मुस्तफ़ाबाद में एक कादियानी जिसका नाम एजाज़ अहमद था, उस मरदूद की इबरतनाक मौत, इबरतनाक अंजाम हमने देखा कि वो बदबख्त लैट्रीन के अंदर जहन्नम वासल हुआ और उसकी लाश फूल चुकी थी और उसके जिस्म के अंदर कीड़े बढ़ चुके थे। आपने वीडियो में देखा उसका चेहरा बिल्कुल स्याह हो चुका था, यानी कि उस पर खुदा पाक का, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कहर नाज़िल हुआ कि वो कुत्ते से बदतर मौत मर गया। मैं फैसलाबाद के उसी इलाका मुस्तफ़ाबाद के मोहल्ला, अपना फैसलाबाद के मोहल्ला मुस्तफ़ाबाद में इस टाइम खड़ा हूँ और मेरे साथ ये अहले इलाका मौजूद हैं और ये वो मकान है नाज़रीन मोहतरम जहाँ पे वो एजाज़ नामी कादियानी बदबख्त, वो गुस्ताख जन्नत वासिल हुआ। ये वो बेईमान था कि जो परवरदिगार की शान में गुस्ताखियाँ करता, नौज़ बिल्लाह सरवर कायनात की शान में हज़ियान बकता और नबी वसल्लम के प्यारे सहाबा अहले बैत के बारे में माज़अल्लाह बक बक करता और ख़त्म नबूवत के मुजाहिदीन को बुरा कहता और जो इस हवाले से काम कर रहे हैं उनके बारे में ये फप्तियाँ कसता कि उन पर अल्लाह का अज़ाब आएगा। अल्लाह का अज़ाब इस बेईमान पे आया। जैसे इसका मेन गुरु, इसका बड़ा लानती मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब, वो लैट्रीन के अंदर कुत्ते की मौत मरा, ऐसे ही इस मर्दई ने भी मिर्ज़ा कादियानी के नक्शे कदम पे चलते हुए लैट्रीन में मरना ही पसंद किया। तो मैं ये तमाम अहले इलाका के पास मौजूद हूँ फैसलाबाद में और ये वो मकान जहाँ पे वो जन्नत हासिल हुआ। इस हवाले से मैं इनसे कुछ सवालात करूँगा। ये मेरे साथ जनाब मोहतरम उसामा साहब खड़े, आपका हारिस भाई खड़े हैं, तो मैं पूछूंगा जी आप मुझे बताएं कि ये इस इलाके, इस घर के अंदर और कितने अफराद थे, यहाँ अकेला रहता था? ये ऐसे है कि ये ना किसी के किराए पे मकान था जी, वो गए हुए थे बकरा ईद की छुट्टियों पे, तो उन्होंने ना ये घर ना आर्जी तौर पे ना चाबी लेने की, यार आप घर जा रहे हो, घर की चाबी मुझे दे दो। और ये जो इसके डज़न शाह के नाम से ये मशहूर था जी, और ये डज़न शाह के नाम से, और सारी ज़िंदगी इसकी जुआ, शराब, जनाकारी में, बेहयाई, फाशी में इसकी गुजरी थी जी। और ये तकरीबन 19 या 20 की दरमियानी रात का वाक़या है जी। महल्ले में ना अजीब सी बदबू, कोई के चूहा मर गया, कोई क्या मर गया, कोई क्या मर गया, और बल्कि लोग बता रहे थे हमें लगा शायद कुत्ता मर गया। बिल्कुल बिल्कुल। इसके ये अकेला रहता था यहाँ पे और इसकी सारी फैमिली ना ये बाहर के मुल्क अमेरिका में होती है जी। वहाँ से इमदाद लेके ये लोगों को मुर्तद बनाने की, गरीबों के साथ हमदर्दी करके उनको कादियानी की तबलीग करता था जी। तो इसका सारी ज़िंदगी इसने कुत्तों की तरह भौंका और अंबिया इकराम को, सहाबा इकराम को, और फिर अपने ज़ाती अफसर रसूख की बुनियाद पे, पैसे की बुनियाद पे लोगों को मुर्तद बनाता था जी। अच्छा, जब ये बदबू फैली तो फिर आपको कैसे ख्याल आया कि इस घर से बदबू आ रही है, और फिर कैसे ये पता कैसे पड़ा कि इसके अंदर कादियानी इसका ना सबसे पहले इनको ट्रेस करते रहे इसके अपने घर वाले, जो इसके यहाँ महल्ले में काफ़ी ज़्यादा कादियानी रहते हैं, वो इसको ट्रेस करते रहे कि ये कहाँ है, किधर है, फ़ोन नहीं उठा रहा। अमेरिका से भी फ़ोन आ रहे थे कि ईद के बाद हमारा इसके साथ रब्ता नहीं हुआ, ये कहाँ है जी। फिर उसके बाद उन्होंने ट्रेस करते पता करते यहाँ तक पहुँचे जी। फिर यहाँ स्मेल आने लगी, फिर उन्होंने पुलिस को बुलाया, पुलिस ने आगे जब दरवाजे ताले तोड़े, दरवाजे खोले, सारा कुछ हुआ, तो आगे ये जनरल मासी नंगा फुल नंगा था जी। कुछ लोगों ने इनकी वीडियो भी बनाई जो सोशल मीडिया पे चल भी रही है आम। कोई इधर इसको लेने के लिए जाने की कोई बिल्कुल हामी बरता ही नहीं था जी, इसकी लाश उठाने के लिए। ठीक है, ये पुलिस वालों ने जोर डाल के एक लोडर को बेचारे को रोका जी। उसने इधर अपना लोडर खड़ा करके वहाँ सामने खड़ा हो गया, जबरदस्ती उसके लाश डाली और अलाइड हॉस्पिटल ले गए। ठीक है, जब पुलिस आई है तो फिर क्या सूरत हाल थी यहाँ पे? पुलिस आई है, पुलिस साइड पे रही है, लेकिन जब पुलिस मतलब अंदर एंटर हुई जी, इनकी जमात के खुद बंदे हैं 4-5 वहाँ से आए हैं। 2 साई इधर थे, वो बेचारे सफाई कर ले थे, उनको इन्होंने लालच दी है पैसों की कि यार आना, वो आए अपनी खातर पैसों की लालच में। एक अंदर गया है, उसको इतनी बदबू आई है कि वो यहाँ बाहर आके गिर गया, बाहर आके बेहोश हो गया। बिल्कुल गिर, पुलिस वाला नहीं, दूसरा साई, ईसाई भी मतलब क्रिश्चियन भी जब बाहर आया है वो स्मेल से बेहोश हो गया। स्मेल से बिल्कुल ही बेहोश हो, वो कूड़ा उठाने जी खाक रोब चूड़ा जो था जी, ये सारी सूरत हाल हुई है जी। फिर इन्होंने उनके कीड़े पे स्प्रे किया जी, स्प्रे करके फिर उसको चादर में लाश डाल के फिर अहले इलाका के बयानात के मुताबिक कि जब हमने ये फील किया, इतनी स्मेल हो गई कि हमारा जीना हराम हो गया और लोग क्या करते, उल्टियाँ करते, बुरा हाल हो गया, हमारे दिमाग उस बदबू से
پھٹے جاتے تھے. تو ہم نے سوچا شاید کوئی کتا مر گیا ہے یا شاید کوئی چوہا مر گیا ہے, لیکن وہ اسمیل ایسی تھی کہ ہم نے کبھی زندگی میں ایسی اسمیل سونگی نہیں. پھر کیا ہوا, پھر پولیس آئی, انہوں نے یہاں پہ دروازے کو توڑا. اندر جو تھا وہ قادیانی بدبخت انتہائی مکروہ حالت میں اور انتہائی اس پہ اللہ کا عذاب آ رہا تھا, جس حالت میں وہ وہاں پہ جہنم حاصل ہوا تھا, مرا پڑا تھا. تو یہ ان کا نام, آپ کا نام جناب؟ تنویر مسیح. یہ تنویر مسیح صاحب میرے پاس ہیں. ان کو پھر پولیس نے بلایا کہ یہاں پہ ایک کتا مر گیا, خنزیر مر گیا, آپ نے اس کو وہاں یہاں پہ اٹھانا ہے. تو میں انہی سے ہی, چونکہ یعنی شاہدین ہے, تو ان سے پوچھوں گا کہ جب آپ اندر گئے تو آپ نے پھر کیسا اس کو فیل کیا, اس پہ آپ کے کیا کمنٹس ہیں؟ بہت بری حالت سی, کیڑے پے سی, بہت ਔਖਾ ਸੀ, ਉਲਟੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦਾ ਦੇਖਣ ਤੇ, ਪਰ ਮਜਬੂਰਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਚੁੱਕਣਾ ਪਿਆ. صحیح. ਬਹੁਤ ਉਹਦੀ ਹਾਲਤ ਭੈੜੀ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਬੱਤਰ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ, ਪਰ ਇਹ ਤਾਂ ਐਸੀ ਸੀ ਕਿ ਇੰਤਹਾ ਉਲਟੀਆਂ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ, ਇੰਨੀ ਭੈੜੀ ਬਹੁਤ ਇੰਨੀ ਭੈੜੀ ਸਮੈਲ. استغفر اللہ. یہ ماشاءاللہ ظفر اقبال صاحب اس علاقے کی معزز شخصیت میرے پاس کھڑے ہیں, تو میں ان سے بھی پوچھتا ہوں کہ آپ اس واقعے کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اس طرح تھا کہ جن دنوں میں یہ بدبخت یہ یہاں پر مرا تھا تو محلے میں ہر آدمی ایک دوسرے سے یہ پوچھ رہا تھا یار ہوا کیا ہے. یہاں پر اتنی زیادہ مکھی آ چکی تھی, اتنی زیادہ بدبو آ چکی تھی, جو آدمی روڈ سے گزرتا تھا, یعنی کہ 3-3 4-4 گھر دور بھی جن لوگوں تھے نا, وہ بھی ایک دوسرے سے پوچھتے ہوا کیا ہے یار, یہ یہاں پر اتنی بدبو آئی, کسی کو پتہ نہیں چل رہا تھا ہوا کیا ہے. ہر آدمی اپنے گھروں میں گلی میں دیکھتا تھا کہ کتا مر گیا ہے یا کوئی اس طرح کی بلی مری ہوئی ہے, یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے, لیکن کسی کو کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا کہ ہوا کیا ہے. اس کے بعد جب یہاں سے پتہ چلا کہ یہ وہ بدبخت یہاں پر مرا ہے, تو یہ پتہ چلا کہ اس کی وجہ سے یہ سارے علاقے میں جو بدبو تھی یہ پھیلی. مطلب کیا حالت تھی اس کی لاش کی, یا اس کی کنڈیشن کیا تھی, اور سمیل کس قسم کی تھی؟ بڑی گندی سمیل تھی جی. کتے کی سمیل نہیں ایسی جیسے اس کی سمیل. کتے سے بھی بری سمیل تھی اس کی. تو جسم, چہرہ وغیرہ اور سارا جسم اس کا کس سب بلیک ہو گیا, بلیک ہو گیا, اور جسم پہ اس کے سارے کیڑے چڑھے, کیڑے پڑے ہوئے تھے. تو مطلب آپ اندر کیسے کھڑے رہے اتنی تفن بدبو میں, اس حالت میں؟ بس 1 سیکنڈ ویڈیو بننی ہے, پھر باہر نکلا ہے, وہ بھاگے باہر کو, واپس کھڑا نہیں ہو گیا. تو یہ ساتھی آپ کے ساتھ تھے؟ بھائی تو یہ بھی تھا, ادھر ہی کھڑے تھے ہم ساتھ. آپ بھی ساتھ کا مرضی ہی نہیں ہے جو ایسے نہ مرے. تو اللہ نے دکھا دیا, عبرت کا نشان بنا دیا, اور دنیا کے باقی سارے مردیوں کے لیے یہ نشان عبرت ہے, ایک سبق ہے اس میں کہ وہ دیکھیں اور وہ سمجھیں کہ وہ کس خنزیر کے پیچھے لگے ہیں, قادیان کے گندی نالی کے گندے کیڑے کے پیچھے لگے, اور حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کے اس بے ایمان کو اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول مان رہے ہیں. میں دنیا کے سارے مردیوں کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں کہ اسلام کی طرف آئیں. اسلام سچا دین ہے. اگر چاہتے ہیں کہ امن مل جائے, اگر چاہتے ہیں کہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام مل جائے, اگر چاہتے ہیں کہ جہنم کے بھڑکتے شعلوں سے پناہ مل جائے, تو قادیان کے چمکادڑ مرزا قادیانی قذاب پہ لانتے بیچ کے میرے حضور سرور کائنات تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن رحمت کو تھام کے اسلام قبول کر لیں. انشاءاللہ اسی میں ساری خیر ہے. تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت.